Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. Today we are going to study the topic main events in the life of Muhammad sallallahu alaihi wasallam before he was granted prophethood. यानी नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलने से पहले आपकी ज़िंदगी के हालात क्या थे, आप किस तरह ज़िंदगी आपने गुजारी और कौन कौन से वाक़यात पेश आए, उसके बारे में आज हम स्टडी करेंगे. इट इज़ द आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन. ये इस सवाल का जवाब आपके पेपर में आता है. डिस्क्राइब द मेन इवेंट्स इन द होली प्रॉफिट्स लाइफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिफोर ही वॉज ग्रांटेड प्रॉफिटहुड. नबूवत मिलने से पहले के वाक़यात. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द टॉपिक. Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born in 571 AD as orphan child of Amina raziyallahu ta'ala anha. Father named was Abdullah raziyallahu ta'ala anhu. नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 571 AD में पैदाइश हुई. आपकी वालदा का नाम आमना था और आपके वालिद का नाम अब्दुल्ला था. This year was also called elephant year because the Arabs saw elephant first time. इस साल को यानी कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के साल को अरब की दुनिया में हाथी का साल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वो पहला साल था जिसमें अरब की दुनिया ने पहली दफ़ा एक हाथी को देखा था. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग्रैंडफादर अब्दुल मुत्तलिब नेम्ड मोहम्मद वाइल आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नेम्ड अहमद. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आपके दादा ने मोहम्मद रखा था और आपकी वालदा ने अहमद नाम रखा था. बोथ नेम्स मोहम्मद एंड अहमद मीन्स, इन दोनों नामों का मतलब यानी मोहम्मद और अहमद का मतलब है द प्रेज्ड वन, उस शख्स की तारीफ़ की गई यानी जिसकी तारीफ़ और तारीफ़ बयान की गई. एंड आर मेंशन इन द कुरान, ये दोनों अल्फाज कुरान में भी मौजूद हैं. मोहम्मद ऑन 3 प्लेसेस, मोहम्मद का नाम 3 जगह पर इस्तेमाल हुआ है. वाइल अहमद ऑन 1 प्लेस, और अहमद का नाम 1 जगह पर कुरान में इस्तेमाल हुआ है. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलोंग टू द ट्राइब ऑफ बनु हाशिम क्लैन ऑफ द ग्रेट ट्राइब ऑफ कुरैश. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक जो जिस कबीले से था उसका नाम बनु हाशिम था, और बनु हाशिम जो है कुरैश के बाइज़्ज़त कबाइल में से एक था. हज़रत हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा took Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम for nursing care. She was a Bedouin woman from Banu Saad of Hawazan. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नशोनुमा जो है वो हज़रत हलीमा ने की, और जब आप छोटे से थे आपको अपने साथ वो ले गईं. आपका ताल्लुक़ एक बदवी खातून यानी कि बदवी ख़ानदान से था, बदुई थी, और आप बनु साद के हवाज़न कबीले से ताल्लुक़ रखती थी. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम had great familiarity with the pure Arabic tongue for which Banu Saad was famous. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचपन में अरबी की ज़बान पर बहुत ज़्यादा अबूर हासिल था, और ये इस वजह से हुआ था कि बनु साद कबीला अरबी ज़बान के अंदर बहुत गहरी मालूमात और जाना पहचाना जाता था, और हज़रत हलीमा का ताल्लुक़ इसी कबीले से था. इस वजह से आपकी अरबिक लैंग्वेज बहुत ही फैमिलियर और बहुत ही आउट क्लास थी. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज बेस्ट ऑरेटर ड्यू टू ट्राइब ऑफ बनु साद. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बेहतरीन तकरीर करने वाले, बेहतरीन अपनी बात को वजाहत के साथ बयान करने वाले शख्सियत थे, और ये महारत आपको बनु साद कबीले से ही मिली थी जहाँ पे आपको हज़रत हलीमा ने परवरिश किया. These childhood years were also important. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम narrated, ये बचपन के जितने भी साल थे ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए अहम थे, और एक मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में यूँ फरमाया कि देयर कैम ऑन टू मी 2 men, मेरे पास 2 आदमी आए. एंजल इनफैक्ट हकीकत में वो फरिश्ते थे. क्लेड इन वाइट विद अ गोल्ड बैसन फुल ऑफ स्नो, और वो सफ़ेद लिबास में मलबूस थे, उन्होंने सफ़ेद लिबास पहना हुआ था, और उनके पास एक सोने का बैसन था जो कि बर्फ़ से भरा हुआ था. दे लेड होल्ड अपॉन मी एंड स्प्लिटिंग ओपन माई हार्ट, उन्होंने मेरा सीना जो है खोल दिया, चीर दिया. दे ब्रॉट फोर्थ माई हार्ट, उन्होंने मेरा दिल बाहर की तरफ निकाला. दिस दे स्प्लिट ओपन एंड टुक फ्राम इट अ ब्लैक क्लॉथ विद दे कॉस्ट अवे, और उसको बिल्कुल जमजम से गुस्ल देकर पाक और साफ़ कर दिया, और उसके अंदर एक ज़रा बराबर भी ब्लैक क्लॉथ नहीं छोड़ा. Then they washed my heart and my breast with the snow, और फिर उन्होंने मेरा दिल और मेरे सीने को बर्फ़ के साथ वॉश किया, और उसके बाद से ताकि हर एक चीज़ पाकीज़ा कर दी जाए उन्होंने बचपन में फरिश्तों ने मेरे जिस्म को गुस्ल दिया. लिसन केयरफुली, अगर आपको कोई भी सवाल करना है इस लेक्चर के बारे में तो आप व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें. सब्सक्राइब दिस चैनल, लाइक एंड शेयर. अगर आप ट्यूशन क्लासेस लेना चाहते हैं तो भी रब्ता करें. Muhammad sallallahu alaihi wasallam also said, Satan towards every son of Adam the day his mother bears him. शैतान हर उस फ़र्द के साथ, हर उस इंसान के साथ आदम के औलाद में लगा हुआ है जिस दिन से उसकी माँ उसको अपने पेट में रखना शुरू करती है. सेव ओनली मैरी एंड हर सन, और महफूज रखा गया हज़रत मरियम को और उनके बेटे जीसस क्रिस्ट यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को.
This means that Muhammad sallallahu alaihi wasallam's heart had been washed by the holiest water from paradise to make him immune against Satan forever. اور اسی لیے پیچھے جو واقعہ بیان ہوا کہ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کے سے لائے ہوئے پانی سے آپ کے جسم کو صاف کیا گیا، وہ ایک مقدس پانی تھا تاکہ شیطان زندگی بھر آپ کے قریب نہ آ سکے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam was given back to Hazrat Amina رضی اللہ تعالیٰ عنہ when he was 6. اب حضرت حلیمہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 6 سال کی عمر میں حضرت آمنہ کو واپس کر دیا، کیا کہ ان کی پرورش وہ کر چکی تھیں۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ died few months to this. جب انہوں نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لیا تو اس کے چند ماہ بعد ہی آپ کا انتقال ہو گیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم was taken care by عبد المطلب from 576 to 578 AD. اب 2 سال کے عرصے تک آپ کی جو نگہداشت، آپ کی پرورش ابو المطلب نے کی، اور ان کی نگہداشت اور پرورش کے اندر آپ موجود رہے جو آپ کے دادا تھے۔ عبد المطلب died in 678 and محمد صلی اللہ علیہ وسلم was taken care of ابو طالب بن ابو المطلب. اب عبد المطلب کے انتقال کے بعد آپ کی جو نگہداشت تھی وہ ابو طالب نے لے لی جو عبد المطلب کے بیٹے تھے، اور پھر ان 2 سالوں کے بعد آپ ابو طالب کی نشو و نما اور نگرانی میں رہے۔ Abu Talib took care of Muhammad sallallahu alaihi wasallam same as fatherly love from 571 to 619 AD till his death. ابو طالب نے آپ سے اسی طرح محبت کی جس طرح ایک باپ اپنے سگی اولاد سے کرتا ہے، اور آپ کی نگہداشت اور رہنمائی انہوں نے 571 سے لے کر to 619 AD اپنی موت کے عرصے تک آپ کی رہنمائی اور نگہداشت انہوں نے کی۔ He directly witnessed many remarkable events directly connected with Muhammad sallallahu alaihi wasallam's intellectual and spiritual growth. آپ کے جو انکل تھے انہوں نے آپ کی ذہانت اور آپ کی روحانی گروتھ کو باضابطہ خود بہت سارے موقعوں پر محسوس کیا، اور یہ اندازہ لگا لیا کہ آپ باقی بچوں سے مختلف ہیں اور آپ کے اندر ذہانت اور روحانی کیفیت بہت زیادہ بلند اور پاک ہے۔ When Muhammad sallallahu alaihi wasallam was 12, he started to accompany Abu Talib in his trade visits through Syria and nearby territories. جب آپ 12 سال کے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ اپنے انکل کے ساتھ ابو طالب کے ساتھ تجارت کے قافلوں میں جانے لگے، اور قریب قریب کے علاقوں میں شام کے آپ ان کے ساتھ تجارت کے معاملات کو دیکھنے جاتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم also visited important sites related to Judaism and Christianity. یعنی کہ اس دوران سفر میں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے اور عیسائیوں کے بہت سارے مقامات کو بھی دیکھا، اور بہت سارے مقامات کی طرف آپ نے سفر طے کیا۔ Bahira, a Christian monk, his real name was Birjis in Syria, recognized him as a God's last prophet. جب آپ کے انکل آپ کو بحیرہ کے پاس لے کر گئے جو کہ ایک عیسائی پادری تھا، عیسائی چرچ چلانے والا ہیڈ تھا، جب اس نے آپ کو دیکھا، جس کا اصلی نام برجیس بھی تھا، شام کے علاقے میں وہ اس نام سے جانا جاتا تھا، تو اس نے آپ کے اندر اللہ کے نبی کے ہونے کی تمام تر خوبیاں پہچان لی۔ He recognized محمد صلی اللہ علیہ وسلم by signs mentioned in old script. اور انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر جو پچھلی کتابوں میں آپ کے آخری نبی ہونے کی نشانیاں موجود تھیں وہ اس نے اچھے طریقے سے جانچ لیں۔ Kindly subscribe this channel, like and share. It's my hard working reward. آپ اس کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، یہ میری محنت کا صلہ ہے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam was asked to take off his shirt and then closely observed the seal of prophethood, a birthmark between محمد صلی اللہ علیہ وسلم shoulder. اب بحیرہ نے آپ کو جو ہے حکم دیا اور کہا کہ ان کے کپڑے شرٹ اتاری جائے۔ جیسے ہی شرٹ اتری تو انہوں نے آپ کی کمر میں دونوں کندھوں کے درمیان جو ہے سیل آف پروفیٹ یعنی نبوت، مہر نبوت کو جو ہے دیکھا، اور بہت آسانی سے پہچان لیا کہ آپ ہی وہ آخری نبی ہیں جس کے بارے میں تمام آسمانی کتابوں میں بیان کیا جا چکا ہے۔ He warned Abu Talib about the Jewish treat to محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے ابو طالب سے کہا کہ خبردار، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تم یہودی علاقے میں لے کر گئے، کیونکہ یہودی پرانا علم رکھتے ہیں، وہ بڑی آسانی سے ان کو پہچان لیں گے اور ان کو نقصان پہنچائیں گے۔ This is the end of the lecture. آج ہم نے پڑھ لیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے کس طرح اپنے بچپن کو گزارا، کہاں آپ نے پرورش پائی، کس طریقے سے آپ آگے بڑھے، کس طرح آپ نے تجارت میں حصہ لیا، کس طرح اپنی ذہانت اور روحانی کیفیت کو بیان کیا، اور یہ وہ واقعہ تھا جو ہم نے آج اس لیکچر میں اسٹڈی کیا۔ Kindly subscribe and share the channel. Kindly comment the video in comment section. Thank you very much for watching this video.